अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो परेशानी और उससे पैदा होने वाली बीमारी यानी डिप्रेशन के बारे में है। एक इंसानी जहन इतना ज्यादा परेशान होता ही क्यों है कि ये परेशानी एक बीमारी की शक्ल अख्तियार कर लेती है। सबसे पहले ये बात अच्छी तरीके से समझ लीजिए कि हमारे ख्यालात ही हमारे जहन और हमारी जिंदगी को जन्नत या जहन्नुम बनाते हैं। अच्छी और सेहतमंद जिंदगी गुजारने के लिए अपनी दिमागी और जिस्मानी मशीनरी का ख्याल रखना हम सब के लिए बेहद जरूरी है। अगर हम इसका ख्याल नहीं रखते तो ये काम करना छोड़ भी सकती हैं। किसी मुश्किल के आने पर जब हम बहुत ज्यादा परेशान रहते हैं तो हमारे दिल और दिमाग पर मायूसी के गहरे बादल छा जाते हैं और नाउमीद होकर हम मसनूई सहारे तलाश करने लगते हैं। बाज औकात किसी भी शख्स के हर वक्त परेशान रहने की वजह उसके जहन का लाशऊर में फंसा रहना है, जिसकी वजह से वो किसी भी मुश्किल को फेस करने से घबराता है, उसका सामना नहीं करना चाहता और उससे फरार होने के बहाने ढूंढने लगता है। फरार का ये रुझान कुछ लोगों में ज्यादा होता है और कुछ में कम। जिन लोगों में ये रुझान ज्यादा पाया जाता है, ये देखा गया है कि ऐसे लोग बहुत ज्यादा जहनी कशमकश या किसी जहनी उलझन का, तनाव का, असाबी खिंचाव का शिकार रहते हैं। हर छोटी छोटी बात पर बहुत ज्यादा परेशान रहना इनकी आदत बन जाती है। हो सकता है कि आप भी किसी ऐसे ही मसले से दो चार हो कि हमारी जिंदगी में आने वाली बहुत सारी परेशानियां हमारे हालात की वजह से नहीं बल्कि हमारे ख्यालात की वजह से पैदा होती हैं, और हमारी जिंदगी में आने वाली कोई भी मुश्किल, परेशानी या रुकावट हमारी हौसले और हमारी हिम्मत से ज्यादा बड़ी नहीं हो सकती। इसलिए कभी भी मुश्किलात के आने पर घबराने की जरूरत नहीं है, बल्कि डट कर इसका सामना करना सीखे। किसी भी डिफिकल्ट सिचुएशन के अंदर जब आपके दिमाग में बहुत ज्यादा नेगेटिव सोचें जड़ें पकड़ लेती हैं, आपके दिमाग पर हावी हो जाती हैं, तो आपके अंदर चिड़चिड़ापन पैदा होने लगता है। बात बात पर आपको गुस्सा आता है, आप रिएक्ट करते हैं। बहुत सारे लोगों के अंदर जब ये कैफियत बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, ये डिप्रेशन बढ़ जाता है, तो वो तन्हाई पसंद हो जाते हैं, नींद की कमी का शिकार हो जाते हैं, उनके अंदर विल पावर बिल्कुल खत्म हो जाती है। अगर आप अपने जहनी खलफशार को इब्तदा में ही काबू कर लेते हैं, इसे कंट्रोल कर लेते हैं, तो आप इस कैफियत से निकलने में कामयाब हो जाते हैं। लेकिन अगर आप ऐसा नहीं करते तो यकीन जाने कि आप अपने लिए मजीद तबाही और परेशानी में इजाफा कर लेंगे। इसीलिए इस कैफियत को काबू करना, अपने ऊपर कंट्रोल करना और इस कैफियत से बाहर निकलने के लिए एफर्ट करना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, ताकि आप एक अच्छी और मुतमईन जिंदगी गुजार सकें। डिप्रेशन की हालत में बहुत सारे लोग खुद को बीमार तस्वुर करने लगते हैं, जबकि डिप्रेशन कोई बीमारी नहीं है बल्कि एक कैफियत का नाम है। लेकिन आजकल लोगों ने उसे बीमारी बना दिया है, और मजे की बात यह है कि बड़ी आसानी के साथ अपने हालात के सामने सरेंडर करके खुद को इस नाम निहाद बीमारी के हवाले कर दिया है, और किसी भी किस्म की कोशिश या जद्दोजहद करने के लिए, इस बीमारी से निकलने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा हर वक्त डिप्रेशन का शिकार रहते हैं, वो अपने हर मसले का हल दवाओं में तलाश करने की कोशिश करते हैं। वो दवाएं जो डिप्रेशन के लिए, उसको कम करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, उन्हें ट्रैंकुलाइजर्स कहा जाता है। ये दवाएं बहुत ज्यादा इंसानी सेहत के लिए खतरनाक होती हैं, क्योंकि इन दवाओं के इस्तेमाल की वजह से इंसानी जहन मुकम्मल तौर पर बेहिस हो जाता है, उसे हर वक्त नींद आने लगती है और दिमाग हर वक्त इन दवाओं के ज़ेरे असर रहता है। जो लोग इन दवाओं का मुसलसल इस्तेमाल करते हैं, उनके जहन में बहुत ही डरावने किस्म के ख्यालात और तसव्वुरात आते हैं, और उन्हें ऐसा फील होता है जैसे ये सब कुछ उनके साथ हकीकत में हो रहा है। जो लोग इन दवाओं का मुसलसल इस्तेमाल करते हैं, वो लोग सेक्सुअली और इमोशनली दोनों तरह से बिल्कुल मुर्दा हो जाते हैं, और हर रिश्ते की, इवन उनके औलाद तक की मोहब्बत उनके दिल से निकल जाती है। वो शख्स जो इन दवाओं का बहुत ज्यादा आदी हो जाता है, वो अपने अखलाक से इस कदर गिर जाता है कि वो झूठ, फरेब और धोखा देना उसकी आदत बन जाती है, और ये सब कुछ करके वो बहुत ज्यादा खुशी महसूस करता है। इसलिए इन दवाओं का इस्तेमाल इंसान के लिए बहुत ज्यादा खतरनाक है, और वो लोग जो इन दवाओं पर डिपेंड करना शुरू कर देते हैं, वो हर वक्त इस कदर जहनी खलफशार का, इस कदर जहनी तनाव का शिकार रहते हैं कि उन्हें अपने हर मसले का हल खुदकुशी में नजर आने लगता है। जिस हद तक मुमकिन हो सके इन दवाओं से बचने की कोशिश करें और खुद को जिंदगी की तरफ लाएं, ताकि आप जिंदगी को भरपूर तरीके से जीने के काबिल हो सकें। अक्सर डिप्रेशन की हालत में लोग लाशऊरी तौर पर दूसरों से ये तवक्कुआत वाबस्ता कर लेते हैं कि वो उन्हें बहुत ज्यादा तवज्जो दें, उनके साथ हमदर्दी करें, और जब ऐसा नहीं होता तो उन्हें गुस्सा आने लगता है,
بہت زیادہ چڑچڑاپن ہوتا ہے, افسردہ ہو جاتے ہیں اور ریئیکشن کے طور پر ان کا جسم کمزور اور نڈھال ہو جاتا ہے. وہ اس کیفیت سے باہر نکلنے کی کوشش بھی کرتے ہیں لیکن پھر بھی اس سے نکلنے میں کامیاب نہیں ہو پاتے. اگر آپ بھی اسی طرح کے کسی مسئلے سے دوچار ہیں تو بالکل بھی پریشان نہیں ہو, آپ اپنا علاج خود کر سکتے ہیں. بس ایک بار خود سے یہ سوال کریں کہ کیا اس طرح سے پریشان ہو کر آپ اپنے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہے, آپ اپنا وقت, ایبلٹی, اپنا پوٹینشیل اور انرجی سب کچھ ضائع تو نہیں کر رہے. آپ کے پریشان ہونے سے کسی کو کوئی بھی فرق نہیں پڑ رہا, آپ پر کوئی بھی توجہ دینے کے لیے تیار نہیں, آپ کو کوئی اہمیت ہی نہیں دے رہا, آپ کو سب نے آپ کے حال پر چھوڑ دیا ہے. تو پھر آپ کیوں اپنے حال پر رحم نہیں کھاتے, خود پر توجہ کیوں نہیں دیتے اور اس حالات سے خود کو نکالنے کے لیے ایفرٹ کیوں نہیں کرتے؟ جب تک آپ خود کوشش نہیں کریں گے کوئی دوسرا بھی آپ کی مدد نہیں کرے گا. اگر آپ کی لائف میں کوئی پرابلم آ بھی گئی ہے تو نیگیٹو سوچ کر آپ خود کو, اپنے پوٹینشیل کو کیوں ضائع کر رہے ہیں؟ ایسا کر کے نہ صرف آپ اپنے لیے اذیت بلکہ دوسروں کے سامنے مذاق بن رہے ہیں. اس لیے اپنی پوری توجہ مشکلات, رکاوٹوں اور پریشانیوں کی طرف سے ہٹا کر ان کو حل کرنے کی طرف کر لیں. آپ ایک بار پازیٹیو سوچ کر تو دیکھیں, راستے میں آنے والی تمام مشکلات, پریشانیاں خود بخود دور ہوتی چلی جائیں گی, راستے خود بخود بنتے چلے جائیں گے. آپ اپنی لائف کو نارمل کریں اور اپنی زندگی کو نارمل کریں تاکہ آپ زندگی کا بھرپور لطف اٹھانے میں کامیاب ہو سکیں. یاد رکھیں کہ خوشیاں کبھی بھی انسان کو خود بخود نہیں ملتی بلکہ اسے حاصل کرنے کے لیے انسان کو جدوجہد اور کوشش کرنی پڑتی ہے. آپ کو بھی اپنی سوچوں کا رخ بدلنا ہی پڑے گا. آپ طوفان کو آنے سے روک نہیں سکتے لیکن اپنی کشتی کا رخ ضرور موڑ سکتے ہیں. اس لیے اپنے ذہن میں آنے والے خیالات کو, جو منفی خیالات ہیں, انہیں سٹاپ کریں اور مثبت سوچنا شروع کریں تاکہ آپ اپنے مشکل سے نکلنے میں جلدی کامیاب ہو جائیں. ڈپریشن سے نکلنے کا ایک سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ خود کے ساتھ پازیٹیو سیلف ٹاک کریں. اپنے سب کانشیس مائنڈ کو بار بار یہ بات ریئلائز کرائیں کہ آپ ایک زندہ دل انسان ہیں, زندگی سے بھرپور انسان ہیں. آپ اپنی زندگی کو بیکار اور بے مقصد ضائع نہیں کرنا چاہتے. اس دنیا میں ہر مشکل کا حل موجود ہے تو ضرور آپ کی مشکل کا بھی حل موجود ہوگا اور اللہ کی مدد سے آپ اپنی ان مشکلات پر ضرور قابو پا لیں گے. انسان کے پاس کسی بھی مشکل کے آنے پر دو ہی راستے ہوتے ہیں, یا تو وہ ان مشکلات کو اپنے سر پر سوار کر کے انہیں خود پر حاوی کر کے ان مشکلات کے سامنے ہار مان لے, یا پھر ان مشکل حالات میں ٹھنڈے دل و دماغ کے ساتھ پرسکون رہ کر ان سے باہر نکلنے کا, ان مشکلات کو حل کرنے کا راستہ تلاش کرے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو کمزور اور بزدل نہیں بنایا ہے بلکہ ایک مضبوط اور دلیر انسان بنایا ہے. آپ جب اس انداز سے سوچنا شروع کریں گے تو آپ کو اپنی مشکلات سے نکلنے کا راستہ خود بخود نظر آنے لگے گا. آپ اپنے اندر ایک نئی انرجی محسوس کریں گے, آپ کا اعصابی تناؤ اور کھچاؤ کم ہوگا اور اس طرح سے آپ کچھ اچھا سوچنے کے قابل ہو جائیں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے کہ جو مصیبت انسان کو اس کے رب سے دور کر دے وہ اس کے لیے بہت بڑی سزا ہے, لیکن جو مصیبت انسان کو اس کے رب کے قریب کر دے وہ بظاہر تو آزمائش ہے لیکن وہ رب کی طرف سے بہت بڑی عطا ہے. اس لیے آپ خود کو اپنے رب سے دور کر کے سزا مت دے بلکہ اپنے اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کر کے اپنا دکھ, اپنا درد اس کے سامنے رکھ دیں. اللہ اپنے بندے کے ہر غم کو سنتا, جانتا اور اسے دور کرتا ہے. اسی وجہ سے آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کریں. کبھی بھی کسی بھی مشکل کے آنے پر یہ نہ سمجھے کہ اللہ آپ کو ناپسند کرتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس انسان کو پسند کرتا ہے اس سے ہی مشکلات سے دوچار کرتا ہے, اس سے ہی آزمائش میں ڈالتا ہے. اس لیے آپ خود کو خوش نصیب سمجھیں کہ اللہ نے آپ کو منتخب کیا ہے, آپ کو چن لیا ہے, اسی لیے وہ آپ کو آزما رہا ہے. ہمت مت ہاریں بلکہ حالات کا سامنا کریں, اپنے اندر کرش پیدا کریں کیونکہ باہمت لوگ کبھی بھی ہار نہیں مانتے. کہ ایک بیدار کر دینے والا غم غافل کر دینے والی خوشی سے کئی درجہ بہتر ہے. رات سب کے لیے برابر ہوتی ہے لیکن کسی کے لیے گھپ اندھیری رات ہوتی ہے اور کسی کے لیے نئی آنے والی صبح کا آغاز. آپ اپنی زندگی کو ایک تحفہ سمجھیں اور وہ اللہ کی طرف سے ایک بہت ہی خوبصورت آپ کو عطا کیا گیا تحفہ ہے. اس کی قدر کریں, اس کی قدر و قیمت کو پہچانیں. آپ خود پر بھروسہ کرنا سیکھیں,
کیونکہ آپ کا خود پر کیا گیا بھروسہ آپ کو بہت زیادہ مضبوط بناتا ہے اور ہر طرح کے حالات کا سامنا کرنے کے آپ کو قابل بھی بناتا ہے۔ آئی ہوپ کہ آج کی باتوں سے آپ نے بہت کچھ لرن کیا ہوگا اور ان تمام باتوں کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی ضرور کوشش کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔